अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। अल्लाह की तौफीक के साथ सिलसिलतुल अहादीथुस सहीहा में हम मसाजिद के बारे में पढ़ रहे हैं, मसाजिद के आदाब, जमात की नमाज के आदाब एटसेट्रा। तो चलिए हदीस पढ़ते हैं। 597 अन उर्वता इब्नी ज़ुबैरिन, उर्वा बिन ज़ुबैर से रवायत है, अम्मन हद्दथहू मिन असहाबि रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल। अब उर्वा बिन जुबैर से एक सहाबी रसूल ने, कोई एक सहाबी रसूल से उन्होंने रवायत किया है कि मैंने सहाबी रसूल से सुना, काल वो कहते थे, काना यअमुरुना अन नस्नअ अल मसाजिदा फी दुरूइना, ठहरिए, फी दुरनिना व अन तुस्लिहा सुनअतहा व नुतहिरहा। कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो सहाबी रसूल से रवायत करते हुए कहते हैं कि अल्लाह के रसूल के सहाबी ने हमें बताया कि अल्लाह के रसूल हमें हुक्म दिया करते थे कि हम मसाजिद बनाएं अपने मोहल्लों में, अपनी गलियों में, अपने इलाके में, फी दूरीना व अन तुस्लिहा सुनअतहा, और हम उनकी अच्छे अंदाज से मसाजिद तामीर करें और फिर उनको पाक साफ रखें, यानी मस्जिदों का ख्याल भी करें। तो ये वो वाली रवायत है मुसलमानों के, मुसलमान जहाँ पे भी जाते हैं सबसे पहले मस्जिद बनती है और उस मस्जिद का ख्याल सारे मिलकर रखते हैं। किसी को कोई तरबियत देने की ज़रूरत नहीं, हर बंदे को पता है मस्जिद का ख्याल करना है, मस्जिद के लिए चंदा इकट्ठा करना है। हर बंदे को पता है कि यहाँ के क्या क्या आदाब हैं। कोई थोड़ी बहुत गड़बड़ हो तो हर बंदा उसके ऊपर बोलता है। चलिए जी, नेक्स्ट हदीस पे आइए। अच्छा जी, थोड़ा सा जरा ऊपर कीजिएगा भैया, बड़ी ज़बरदस्त आई है ये। इसके सिलसिले में मैं एक और भी बात करना चाहती हूँ। वो ये है कि देखें, शरह में आया है कि अगर किसी मोहल्ले को, इस इलाके की मस्जिद दूर पड़ती है तो उन्हें चाहिए कि अपने घरों के करीब मस्जिद तामीर कर लें और उसकी सफाई सुथराई का ख्याल रखें। आजकल मस्जिद का निज़ाम चलाने के लिए मस्जिद की इंतज़ामिया खादिमा मस्जिद के नाम से एक मुलाजिम रख लेती है और फिर हर कोई समझता है कि मस्जिद की सफाई बस इस आदमी के नाम पे है। ये बात दुरुस्त नहीं, शरीयत के नज़दीक हर कोई इसका ज़िम्मेदार है। अच्छा जी, अब बात ये है कि तैयबा, भैया ज़रा तैयबा को म्यूट कीजिए। अच्छा, मुझे इसमें एक बात की समझ आई है जो मैंने अब देखा है। पाकिस्तान में रवाज ही नहीं है लोगों का मस्जिदों में जाके नमाज पढ़ने का। बहुत सारे लोग नमाज पढ़ते हैं, तो मुझे तो ये भी समझ आने लग गई है कि बड़े बड़े घर हों तो मेरा ख्याल है एक कोना खुदरा मस्जिद के लिए जो है वो कर देना चाहिए मखसूस। और मैंने बहुत सारी अच्छे अच्छे घरों में ये देखा है निज़ाम के, बाकायदा अगर घर बड़ा है, 2-3 फैमिलीज़ वहाँ पे रहती हैं, तो लोगों ने वहाँ पे एक छोटा-सा मस्जिद का इंतज़ाम किया हुआ है। वो मस्जिद सिर्फ़ ऐसी है जिसके अंदर क्या है कि एक अज़ान हो जाती है, एक बंदा जमात करा देता है और स्पीकर्स जो है ना वो सारी बिल्डिंग में हर कोने-खुदरे में लगे हुए हैं। यानी ख़वातीन को भी अपने घरों के अंदर, अपने कमरों के अंदर बैठे उसकी आवाज़ आ जाती है। तो क्या कहते हैं आप इसके बारे में? मुझे तो ये बात बहुत अच्छी लगती है और मैंने देखा है कि बहुत अच्छा रिमाइंडर आ जाता है नमाज़ का, क्योंकि जब जमात हो रही होती है ना उस वक़्त पक्की बात है सुकून से सोया नहीं जाता और एक परेशानी लगी रहती है कि अब जमात हो रही है, अब उठ के पढ़ ही लिया जाए। रोते, धोते, रूठते, पीटते सब लोग उठा के तो किसी न किसी रकात में शामिल हो ही जाते हैं क्योंकि शर्म आ जाती है ना। तो ये मेरा ख़्याल है सबसे बेहतरीन रिमाइंडर है और सबसे बेहतरीन एक, वो क्या बोलते हैं हम, इंस्टिगेशन कह लें या प्रोवोकेशन कह लीजिए या फिर एनकरेजमेंट कह लीजिए। तो मुझे तो ये लगता है कि ये भी करना चाहिए। इसके लिए कोई हमें ख़ास करने की ज़रूरत नहीं है। ज़रा कोना-खुदरा देख लिया, उसके ऊपर आजकल में मैंने पिछले दिनों ये काम अपने घर में कराया है। मैंने तो ख़ैर ज़रा महँगा वाला लिया है, बड़ा वाला स्पीकर लिया है क्योंकि मेरे घर की 3 मंज़िलें हैं। तो छोटे से स्पीकर भी आजकल तो वो चाइना के स्पीकर आराम से 1500, 2000, 2500 में मिल जाते हैं। उनके साथ जो है वो क्लॉक को सेट कर दिया जाए, अलार्म क्लॉक को, और वैसे दरमियानी सी कीमत का जो है ना 8 से 12,000 के दरमियान मिलता है। वो अज़ान क्लॉक की जो है वो आवाज़ आने लगे, उसको उसके साथ अटैच कर दी जाए तो अज़ान तो हो जाएगा। और फिर अज़ान होने के बाद घर में जिस बच्चे को, शौहर को या घर के किसी मुलाजिम को कुरान ज़्यादा आता है उसकी ज़िम्मेदारी भी अगर लगा दी जाए नमाज़ पढ़ाने की, तो आप देखिएगा कि नमाज़ें कितनी इम्प्रूव होती हैं और मस्जिद का इंशाअल्लाह सवाब तो मिलेगा ही मिलेगा। चलिए जी, मसाजिद के आदाब। अन सालिमिन अन अबी अब्दुल्लाह इब्न उमर मरफूअन, सालिम से रवायत है अपने वालिद अब्दुल्ला बिन उमर से मरफूअन रवायत करते हैं, ला तत्तखिदुल मसाजिद तुरुक़न इल्ला लिज़िक्रिन औ सलाह। अल्लाह के उन्होंने कहा कि अपनी मस्जिदों को जो है ना सिर्फ एक तरीका ना बना लो, रास्ता ना बना लो। ये सिर्फ है या तो अल्लाह के ज़िक्र के लिए या नमाज के लिए। यानी कहने का मतलब ये ना हो कि आप कहें कि चले हम घर के काम हम ख़त्म कर लिए हैं तो चलते हैं ज़रा मस्जिद में जाके ज़रा 4 मिनट के लिए गपशप लगाते हैं।
अरे यार वहाँ पे कुछ खा लेंगे ना, थोड़ा सा मज़ा ही आ जाएगा वगैरह वगैरह। नहीं, मस्जिदें जो हैं खालिसतन अल्लाह के ज़िक्र के लिए या फिर नमाज़ पढ़ने के लिए, तो मस्जिदों में बातें नहीं करनी चाहिए। अगर जिन जिन लोगों को उम्रे का मौका मिला वो लाज़मन बताएंगे कि जब वहाँ पे जाके आपको कोई बंदा एक दूसरे से बातें करता नजर आए, तो वहाँ पे आसपास जो लोग वहाँ पे घूम रहे होते हैं वो कह देते हैं कि नहीं, या तो अल्लाह का जिक्र करें या नमाज पढ़ें। तो ये है बात जनाब। तो ये है कि बहुत सारे लोगों ने मस्जिदों को सोने की जगह बनाया होता है। आप कभी नोट कीजिएगा कि ये जो हम मोटरवे पे आते जाते हैं ना, तो वो जो छोटे छोटे आपके रेस्ट एरियाज बने होते हैं, वहाँ पे मस्जिदें भी होती हैं। तो आपको बहुत सारे लोग मिलेंगे जिनकी ख्वाहिश होती है कि यहीं पे बैठ के खाना क्यों ना खा लिया जाए, ज़रा थोड़ा सा आराम क्यों ना कर लिया जाए। नो, इट्स नॉट फॉर दैट। चलिए नेक्स्ट हदीस। नेक्स्ट हदीस ऊपर कीजिए कि हम अन मकहूल से रवायत है, नहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन युबाला बि अबवाबिल मसाजिद, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसाजिद के दरवाज़ों के आसपास पेशाब करने से मना फरमाया। जो लोग तो रहते हैं कि बहुत ही सोफिस्टिकेटेड एरियाज़ में, लाहौर में और वगैरह वगैरह, लाहौर के भी कुछ एरियाज़ में, उनको तो शायद अजीब लगेगा, लेकिन ज़्यादा लोगों को इस बात का पता है कि थोड़े से ज़रा गुलजान आबाद इलाके में चले जाएँ तो आपको दीवारों के साथ-साथ जो है ना दीवारों के साथ-साथ आपको नालियाँ नज़र आएँगी। उन नालियों में लोगों के जो घर की गंदगी वगैरह, जहाँ पे सीवरेज प्रॉपर नहीं है, वो जा रही होती है। और फिर क्या होता है कि उसके साथ जो है ना, जो लोग होते हैं वो भी पेशाब वगैरह कर लेते हैं। तो ठीक है, हर मस्जिद जो है वो बहुत ही सोफिस्टिकेटेड एरिया में नहीं भी हो सकती है और बहुत उसका अच्छा ध्यान नहीं भी हो सकता, लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि उसको लोगों के लिए छोड़ दिया जाए कि छोटी सी एक मस्जिद बनी हुई है किसी कच्चे से इलाके के अंदर, किसी ने राह जाते रस्ते के अंदर मस्जिद बना दी थी और जनाबे वाला लोग क्या कह रहे हैं कि चलो यहाँ पे नमाज पढ़ने जाना है तो ये कि पेशाब वगैरह भी कर लेते हैं। तो डोंट डू दैट। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया कि मस्जिद के दरवाज़ों के आसपास पेशाब किया जाए, क्योंकि ताकि मस्जिद का दरवाजे और उसकी गुजरगाहें जो है वो नमाजियों के लिए पाक हो सकती है। चलिए जी नेक्स्ट हदीस पे आइए। गिरजा घर को मस्जिद में तब्दील करने का तरीका, बड़ा इंपॉर्टेंट मौजू आया है और इसके साथ मैं रिमाइंड कराऊंगी सब लोगों को। जो आया सूफिया, आप लोगों को याद होगा 2021 में हुआ था कि कब, जब वो जो था जो इस्तांबुल में जो है उसको, हाँ आया सूफिया ना, तो कब उसको वो उन्होंने किया था भला, उन्होंने वो फिर हुआ था ना, पता है कितनी कंट्रोवर्सी आई थी कि इसको हमने मस्जिद रखना है कि हमने इसको गिरजाघर रखना है या फिर म्यूजियम के तौर पर बनाना है। चलिए खैर, तो लाइए देखते हैं कि हमें हदीस से क्या इसके लिए मिलता है। अन तल्क़ी इब्न अली, तल्क़ बिन अली कहते हैं, क़ाल ख़रजना वफ़दन इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़बायअनाहु व सल्लैना मअहु व अख़बरनाहु अन्ना बिअर्दिना बीअतन लना। अच्छा, तल्क़ बिन अली कहते हैं कि हम वफ़द की सूरत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए, लाइक एक ग्रुप की सूरत में, और फिर हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत की, यानी हम मुसलमान हुए, और फिर हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिलकर नमाज पढ़ी, और फिर हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बताया, व अख़बरनाहु अन्ना बिअर्दिना बीअतन लना, कि हमारी ज़मीनों पर एक गिरजाघर है। वबिया व सलावातुन, आता है ना कुरान मजीद में, बिया कहते हैं गिरजाघर को। फस्तौहबनाहु मिन फضल तुहूरिही, और हमने जो है ना हमें ज़रा दीजिए, आपका जो वज़ू का बचा हुआ पानी है ना, पाक पानी, वो हमें हिबा कीजिए ताकि हम उस पानी को उस जगह पे गिराएं। फदआ बिमाइन फतवद्दा, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी मंगवाया और उसके अंदर वज़ू किया। वतमदमदा, और फिर उसके साथ जो है कुली की, तुम सब्बहु फी इदार वतिन, फिर बर्तन के अंदर उसको डाल दिया। ठीक है। व अमरना, और हमें हुक्म दिया, फ़क़ाल, और कहा, उखरुजू, निकलो, फ़इज़ा अतैतुम अर्दकुम फ़क्सिरू बिअतकुम, कि जब तुम अपनी ज़मीन के पास आ जाओ तो फिर तुम क्या करना कि फ़क्सिरू बिअतकुम, तो अपना वो जो गिरजा है ना उसके ऊपर ये सारा पानी छिड़क देना। वंदहू मकानहा बिहादिल मा, और साफ कर देना इस जगह को इस पानी के साथ।
वत्तखिदूहु मस्जिदा, उसके बाद उसको मस्जिद बनाना, ठहर जाइए। अच्छा जी, गिरजा घर है जहाँ पे अल्लाह के अलावा इबादत होती रही है। अब तुमने क्या करना है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तुमने लिया पानी, उनके वुजू का बचा हुआ वो साफ पानी जिसको अल्लाह के रसूल ने उसमें कुली की और उसके बाद एक और बर्तन में डाल दिया, कहा ये पानी ले जाओ, जाके ये सारा पानी वहाँ पे बहाना और फिर मकान को साफ करने के बाद उसको मस्जिद में तब्दील करना। क़ालू, कहने लगे इन्नल बलद बईदुन, कहने लगे कि अल्लाह के रसूल हमारा इलाका बहुत दूर है, वल हर्रा शदीद, और जो है बहुत शदीद गर्मी है, वल माउ युनशिफु, पानी तो जो खुश्की हो जाएगा। फ़क़ाल, तो कहा मुद्दूहु मिनल माई फ़इन्नहु ला यज़ीदुहु इल्ला क़ीबा, तो आपने फरमाया कि इसके अंदर डाल लेना और भी पानी, इसके साथ क्या होगा, ये उसकी पाकीज़गी में और इजाफा करेगा, ये नहीं कहने का होता कि पानी साफ ही रहेगा। फ़ख़रजना, हम फिर चल पड़े, हत्ता क़दिमना बलदना, हत्ता कि हम अपने इलाके के करीब आए। फ़कसरना बिअतना, और फिर हमने अपना जो गिरजा था वहाँ पे सारा वो पानी छिड़का। सुम्मा नज़हना मकानहा, और फिर हमने उसकी जगह को सारा साफ कर दिया। वत्तखज़ना हा मस्जिदा, और फिर हमने उसको अपनी मस्जिद बना लिया। फनादैना फीही बिल अज़ान, और हमने निदा दी उसमें अजान के लिए। क़ाल, और कहा वल्लाहि रजुलुम मिन तय्इन, फिर हत्ता के हुआ कि तय एक इलाका है, वहाँ से एक आदमी जो है ना वो वहाँ से आया, ठीक है, कबीला बनु तय के एक आदमी ने जो है ना, मैं वो लाइन मुझे भूल गई है। फर्राहिबु रजुलुम मिन तय्इन फलम्मा समिअल अज़ान क़ाल, तो एक जो है ना पादरी ने तय के इलाके से, उसने, राहिब था, राहिब आदमी था, उसने जो है ना अजान सुनी और उसने कहा दावतु हक़, ये तो सच्चाई की दावत है, सच्चाई की पुकार है। तुम मस्तक़बला तलअतम मिन तलाइना फलम नरहु बअदा, फिर वो एक टीले की तरफ निकल गया, हमारे टीलों में से ही पहाड़ों के पीछे चला गया, और हमने उसके बाद उसको नहीं देखा। चलिए जी, सबसे पहली बात, वो कबीला पूरे का पूरा मुसलमान हो गया था और उनका जो पुराना गिरजा घर था उस गिरजा घर को उन्होंने मस्जिद में तब्दील करना था। वन थिंग। दूसरी बात, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पाकीज़ा करने का तरीका बता दिया। तीसरी बात, एक आदमी ने जब ये, एक पादरी ने ये अजान सुनी तो फिर उसने कहा कि ये तो बिल्कुल सही दावत है हक की, लेकिन चूंकि खुद उसने इस्लाम नहीं कबूल किया तो इम्कान ये है कि वो खुद चला गया और उसके बाद वापस उस इलाके में आया। ठीक है जी, बनु तय के एक पादरी ने ये बात सुनी तो ऐसा ही है। लेकिन जहाँ तक ये है कि वहाँ पर ईसाई आबाद हो और उनके गिरजाघरों को ज़बरदस्ती मस्जिदों में तब्दील करना जायज़ नहीं है। एक दफ़ा ये काम हुआ था और उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने उसको वापस करवाया था, यानी उसको वापस गिरजाघर में तब वापस करवाया था और कहा ये था कि बल्कि बैतुल मक़दस के बारे में भी ये आता है कि वहाँ पर जब गिरजाघर में उन्होंने, पादरियों ने उनको दावत दी ना कि आप यहाँ पे नमाज पढ़ें, तो उन्होंने कहा एक दफ़ा मैंने यहाँ पे नमाज पढ़ के उसको मस्जिद बना लिया ना, तो उसके बाद जो हाकिम आया करेगा वो गिरजाघरों को गिराया करेगा और वहाँ पर मस्जिद बना देगा। उसके साथ किसी और इलाके में मस्जिद बनाई जा सकती है, लेकिन उन इबादत गाहों को मिस्मार नहीं किया जा सकता, खा वो हिंदू टेम्पल हो, खा वो बिया यानी गिरजाघर हो, और खा वो सिनागॉग हो। इसको कहते हैं क्या है, चलिए जी नेक्स्ट पे आइए जी, नेक्स्ट पे आइए हदीस। अन कैसिन इब्नी तल्क़िन अन अबीही, कैस बिन तल्क़ अपने बाप से रवायत करते हुए कहते हैं क़ाल खरजना सित्तता वफ़दन इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम निकले 6 का ग्रुप बना के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। खमसतुम मिन बनी हनीफा, 5 जो थे बनी हनीफा में से थे, व रजुलुम मिन बनी रबीआ बिन रबीआ, और एक आदमी था बनी रबीआ बिन रबीआ से। अच्छा, ये बनु हनीफा जो है ना, पता नहीं कौन सा कबीला है जिससे मुसलमा कज़ाब था, और ये इलाके भी जरा दूर दराज के थे। वरहला मिन, अच्छा, वरजुलुम मिन बनी रबीआ इब्नी रबीआ हत्ता क़दमना अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हत्ता कि हम पहुंच गए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। फबायअनाहु, तो हमने उनकी बैत की, यानी मुसलमान हो गए। वसल्लैना माहु, और उनके साथ हमने नमाज पढ़ी। व अखबरनाहु, और हमने उनको बताया अन्ना बिअर्दिना बिअता लना, हमारी ज़मीन के ऊपर एक गिरजाघर है। वस्तौहबनाहु, आप मिन फضल तुहूरिही, और हमने आपसे, हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मांगा
ان کے وضو کا بچا ہوا پانی، یہاں پہ فضل سے مراد اضافی پانی ہے، وضو کا بچا ہوا پانی، فدعا بماء فتوضأ منه، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی منگوایا اور اس سے وضو کیا، ومضمض پھر کلی کی، ثم صب لنا فی اداوہ، پھر وہ جو کلی تھی وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا کہ جو ہے نا برتن میں ڈال دی، ثم قال پھر کہا اذهبوا بهذا الماء لے جاؤ اس پانی کو، فاذا قدمتم بلدکم جب تم اپنے شہر کو پہنچو یا اپنے علاقے کو پہنچو، فاکسروا بیعتکم تو اپنا جو ہے نا گرجا اس کو اس کے ساتھ چھڑک دو، وامضحوا مکانہ من هذا الماء اور اس جگہ کو اس پانی سے پاک کر لینا، وامضحوا کا مطلب نظافت سے ہے، یعنی صاف کر لو۔ مجھے ایک منٹ دے ہی دیجیے، پتہ نہیں کس کا ہے اور وہ نہ ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی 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 بتائیے، میں کلاس لے رہی ہوں، ہو سکتا ہے کہ 10 منٹ کے بعد بات ہو جائے اگر کوئی زیادہ جلدی نہیں ہے، ٹھیک ہے، تھینک یو۔ اچھا جی، اب کیا ہوا؟ فقلنا یا رسول اللہ، ہم نے کہا اے اللہ کے رسول، البلد بعید ہمارا شہر بہت دور ہے، والماء ینشف اور پانی تو خشک ہو جائے گا، قال کہا فامدوه من الماء فانه لا يزيده الا طيبا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس کے اندر اور پانی ڈال دینا، یہ اس سے اور زیادہ صاف ہو جائے گا۔ فخرجنا ہم چلے، فتشاحنا على حسل اداوت اور ہم نے لڑائی کرنی شروع کر دی کہ کون یہ پانی کا برتن اٹھائے گا، یہ برکت والا پانی کا برتن تھا تو کون اٹھائے گا، اینا یحملها کہ کون اس کو اٹھائے گا، فجعلها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نوبا بیننا، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا کہ ہمارے درمیان باری مقرر کر دی، نوبن روٹا کو کہتے ہیں، اب پہلے تم پہلے تم پہلے تم، لکل رجل منا یوما پتہ نہیں کیا لکھا ہوا ہے، والید کہ ہر آدمی کو جو ہے نا ہم میں سے ایک دن ملے گا، ٹھیک ہے، ولیلہ سوری اصل میں یہ وہی تھوڑا سا میٹا ہوتا ہے نا، مجھے پھر پڑھا نہیں جاتا، یوم ولیلہ، فخرجنا بها کہ ایک آدمی 24 گھنٹے کے لیے اٹھائے گا نا، یعنی پورا دن اور پوری رات، فخرجنا بها حتى قدمنا بلدنا ہم چلے پھر اور ہم اپنے شہر کے پاس یا اپنے علاقے کے پاس آ گئے، فعملنا الذی اوپر کیجیے گا کیا، اور ہم نے ایسے کیا، آگے کیجیے گا الذی اوپر کیجیے گا بھیا جان، فعملنا الذی امرنا پھر ہم نے ویسے کیا جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا تھا، وراہب القومی اور اس وہاں پہ ایک آدمی تھا جو کہ پادری تھا، من طی طی کے علاقے سے یا طی کے قبیلے سے، فنادینا بالصلاۃ جب ہم نے آواز لگائی یعنی اذان دی نماز کے لیے، فقال الراہب تو راہب نے کہا دعوت حق یہ تو سچائی کی بات ہے، ثم خرب پھر وہاں سے چلا گیا، فلم یرا بعد اور اس کے بعد کسی نے ان کو دیکھا نہیں، یعنی پھر اس کے بعد وہ اس علاقے میں واپس نہیں آیا، میرا خیال ہے اس نے عیسائی رہنا ہوگا نا، تو کہتا ہوگا میرے اس علاقے میں کیا کام، اب یہاں پہ تو مسجد بن گئی اور تھا بھی پادری۔ چلیے جی نیکسٹ حدیث پہ آئیے۔ اچھا جی، اس سے ایک بات کا ہاں جی کیجیے سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے بعد از نماز اثر 2 سنتوں سے کیوں منع کیا؟ عن المقدام ابن شریح، مقدام ابن شریح سے روایت ہے، عن ابیہ اپنے والد سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں، قال سألت عائشہ میں نے سوال کیا عائشہ رضی اللہ عنہ سے، عن صلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے بارے میں، کیف کان یصلی وہ کیسے نماز پڑھتے تھے، فقالت تو انہوں نے کہا کان یصلی الحجیرہ ثم یصلی بعدها رکعتین کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حجیرہ کا مطلب پہلے، ٹھیک ہے، نماز ظہر اور اس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوری رسول صلی اللہ علیہ وسلم حجیرہ نماز ظہر پڑھتے تھے اور اس کے بعد 2 رکعتیں پڑھتے تھے، ثم یصلی العصر اور پھر اس کے بعد عصر الگ پڑھتے تھے، ثم یصلی بعدها رکعتین پھر وہ اس کے بعد 2 رکعتیں پڑھتے تھے، قلت فقد کان عمر یضرب علیہما لیکن انہوں نے جواب دیا، انہوں نے کہا کہ عمر رضی اللہ عنہ تو یہ جو عصر کے بعد کی جو 2 رکعتیں ان کے بارے میں سزا دیا کرتے تھے، یعنی جس کو پڑھتا دیکھ لیتے اس کو منع کرتے، باقاعدہ ناراض ہوتے تھے، قلت تو میں نے کہا فقد کان عمر یضرب علیہما
تو میں نے کہا کہ اچھا ہاں یہ وہی والی بات ہے نا کہ عمر تو اس کے اوپر سزا دیا کرتے تھے وینہا عنہما، اور عمر اسے منع کرتے تھے. فقالت، تو سیدہ عائشہ نے کہا کان عمر رضی اللہ عنہ یصلیہما وقد علم ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یصلیہما. سیدہ کہتی ہیں کہ عمر رضی اللہ عنہ نے خود بھی یہ نماز پڑھی تھی اور ان کو اس بات کا پتہ بھی تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی دو رکعتیں جو ہے نا عصر کے بعد کی دو سنتیں بھی پڑھی ہیں. ولیکن قومک اہل الیمن قوم طغام، لیکن جو آپ کے جو علاقے کے لوگ ہیں نا یمن کے لوگ، یہ بیوقوف قسم کے لوگ ہیں. یصلون الظہر، وہ پہلے ظہر پڑھتے ہیں، ثم یصلون ما بین الظہر والعصر، پھر وہ نماز پڑھتے ہیں ظہر اور عصر کے درمیان کی، ما یصلون العصر، اور پھر جو ہے نا وہ عصر کی نماز پڑھتے ہیں، ثم یصلون ما بین العصر والمغرب، پھر وہ نماز پڑھتے ہیں جو عصر اور مغرب کے درمیان ہے. اچھا فضربهم عمر، یہ وجہ ہے جس کی وجہ سے عمر نے ان کو مانا تھا. وقت احسن، اور انہوں نے مارا تھا، اور یہ صحیح بات ہے، عمر کو ایسے ہی کرنا چاہیے تھا. چلیے تھوڑی سی اس کی شرح نکالیے، لازماً اس بات کو اور اچھے طریقے سے انہوں نے ایکسپلین کیا ہوگا. کیجیے گا ذرا اوپر کیجیے گا بیا. اچھا بعض لوگ عصر کے نماز کے بعد کے نوافل کی ادائیگی پر دلالت کرنے والی احادیث کو نظر انداز کر کے اپنے مسلک کی تائید میں حضرت عمر کا نام پیش کر کے عصر کے بعد نفلی نماز کا رد کرتے ہیں. در حقیقت سیدنا عمر نے عصر کے بعد سورج زرد ہونے تک نفل پڑھنے کی اجازت ثابت ہے، لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ لوگ اس رخصت سے فائدہ اٹھا کر یہ لاپرواہی کرتے ہوئے غروب آفتاب سے پہلے تک مکروہ وقت میں بھی نماز پڑھتے رہتے ہیں تو انہوں نے اس کو سزا دی. اور تعجب کی بات یہ ہے کہ عصر کے بعد والی نماز کی سب سے عظیم راویہ سیدہ عائشہ نے بھی ان کی تعریف کی کیونکہ لوگ ناجائز فائدہ اٹھا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. اب یہ ہے کہ انہوں نے تو یہاں پہ عصر کے بعد کی دو سنتوں کی حدیث آ گئی اور اس کو امام ناصر الدین البانی نے صحیح بھی کیا. اس کے لیے تھوڑی سی کریں اور بھی کریں ذرا اس کے لیے تحقیق، تو میں کرتی ہوں اس کی تحقیق اور آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. چلیے جی ایک اور حدیث پڑھتے ہیں، بس کرتے ہیں، زیادہ ہی حدیث پڑھ لی ہیں، تھوڑا تھوڑا صحیح رہتا ہے. فرضی نماز اور اس کی بعد والی نفلی نماز میں وقفہ ہونا چاہیے. عن رجل من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے روایت کرتا ہے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی علی العصر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عصر کی نماز پڑھی. فقام رجل، ایک آدمی کھڑا ہوا، یصلی، اور اس نے بھی نماز پڑھی. فرآہ عمر، تو اس کو دیکھ لیا عمر نے دیکھ لیا. فقال له، تو اس کو کہا اجلس، بیٹھ جا. فانما هلك اهل الكتاب انه لم يكن لصلاتهم فصل، کیونکہ اہل کتاب اس لیے برباد ہوتے تھے کہ وہ اپنی نمازوں میں وقفہ نہیں ڈالتے تھے. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احسن ابن الخطابی، ابن الخطاب نے صحیح کہا ہے. اچھا پہلے انہوں نے عصر پڑھی اور وہ جو ایک آدمی فوراً ہی اٹھ کھڑا ہوا اور ساتھ ہی جو ہے نا اس نے وہ پڑھنی شروع کر دی، سنتیں پڑھنی شروع کر دی. ٹھیک ہے، تو اس پر حضرت عمر نے کہا کہ نہیں، فرض نماز میں اور نفل نماز کے اندر وقفہ ڈالا کرو، کم از کم بندہ 2 منٹ بیٹھے اللہ کا ذکر کرے، اس کے بعد نئی نماز شروع کرے. یہ نہیں کہ بس کہ ابھی ایک ختم کی نہیں اور ساتھ ہی شروع کر لی جیسے کہ ہم کرتے ہیں. اور آپ نے دیکھا وہ جن لوگوں نے زیادہ سنتوں اور نوافل والی نماز پڑھنی ہوتی ہے نا، 17 رکعتیں جنہوں نے پڑھنی ہوتی ہے عشاء کی، وہ تو کرتے ہی اسی طرح ہے. ٹھیک ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپروو کر دیا کہ ابن خطاب نے اچھا کیا. بھی اگر آپ مجھے اجازت دیں گی نا اسکرین شیئر کرنے کی، تو میں سب کو وہ یہ بھی دکھا سکوں گی کہ کیسے جو ہے نا عصر کے بعد کے نوافل کی کیا حیثیت ہے. ہم سب جی میں کر دیتی ہوں، میں آپ کو انیبل کر دیں، ہوسٹ پرمیشن نہیں دی. بنائے، صرف انیبل کرتے ہیں. ٹھیک ہے. یعنی ساتھ کے ساتھ کام ہو جائے گا نا. جلدی سے تحقیق کر لیتے ہیں کہ عصر کے بعد کی جو سنتیں ہیں ان کی کیا حیثیت ہے. بھی آپ اسکرین شیئرنگ بند بھی کر دیجیے. چلیے آئی نہیں، اٹ از اسٹل ڈسیبلڈ. میں نے پرمیشن دے دیا، آپ کر سکتی ہیں. چلیں جی آ گیا میرے پاس. دیکھیے انٹائر اسکرین ہے، شیئر میں نے کر دیا ہے. لیٹس سی آ گیا جناب والا. یہ ہمارا ہم کرنے لگے ہیں، گوگل نکالتے ہیں نا. اور آپ کو میں طریقہ بھی بتانے لگی ہوں، بہت آسان سا ہمارا طریقہ ہے. ارے یار گوگل کہاں چلا گیا؟ آ جاؤ. ارے ہم کن چکروں میں پڑ گئے ہیں. ہم سمپل گوگل والا یوز کرتے ہیں.
گوگل چاہیے، یہ آ گیا نا، یہ والا ہے گوگل، ٹھیک ہے. اچھا اس میں ہم نے لکھنا ہے کہ نماز عصر کے بعد کی سنتیں، نماز عصر کے بعد کی سنتیں. چلیں لائیں دیکھیں، عصر کی نماز کی فرض نماز کے بعد سنتیں ادا کرنا. دیکھیں کیا آتی ہے حدیث. یہ جامعہ العلوم الاسلامیہ میرا خیال ہے بنوری ٹاؤن میں دیکھ لیتے ہیں، 2-3 لوگوں کو چیک کریں گے. عصر کی نماز کی فرض پڑھنے سے پہلے تو نفل اور قضا ہر طرح کی نماز پڑھ سکتے ہیں، لیکن عصر کی نماز پڑھنے کے بعد قضا نماز تو پڑھی جا سکتی ہے، لیکن نفل نماز چاہے اسی دن کی عصر کی سنتیں کیوں نہ ہوں پڑھنا جائز نہیں ہوگا. سورج غروب ہونے کا وقت قریب آنے پر صرف اسی دن کی عصر کی نماز جائز ہوگی، اس کے علاوہ نہ نفل پڑھنا جائز ہوگا نہ قضا پڑھنا جائز ہوگا. چلیے ٹھہر جائیے ذرا دیکھتے ہیں اور بھی تحقیق کیسے کرتے ہیں نا. یہ دیکھیے ابھی ہم ان کو بھی دیکھ لیتے ہیں، 2-3 حدیثیں سامنے آئیں گی تو ہمیں بات کی سمجھ آ جائے گی کہ کیسے کرنا ہے. یہ دیکھیے گا جناب والا آگے حدیث. اچھا عبداللہ بن عباس اور یہ سب لوگ کہتے ہیں، ٹھیک ہے، ان لوگوں نے انہیں ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس بھیجا اور کہا کہ سب کا سلام کہنا اور عصر کے بعد 2 رکعت نفل کے بارے میں پوچھنا اور کہنا کہ ہمیں معلوم ہوا ہے کہ آپ یہ 2 رکعتیں پڑھتی ہیں. سیدہ عائشہ پڑھتی تھی نا، حالانکہ ہم تک یہ بات پہنچی ہے کہ رسول اللہ نے منع فرمایا. چنانچہ میں ام المؤمنین سیدہ عائشہ کے پاس گیا اور انہیں ان لوگوں کا پیغام پہنچا دیا، اور آپ نے کہا ام المؤمنین ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے پوچھو. میں ان لوگوں کے پاس آیا اور ان کی بات بتا دی تو انہوں نے مجھے ام المؤمنین ام سلمہ کے پاس بھیجا، جس کے ساتھ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس بھیجا تھا. تو ام المؤمنین ام سلمہ رضی اللہ عنہ نے کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے منع کرتے ہوئے سنا، پھر دیکھا کہ آپ انہیں پڑھ رہے ہیں. ایک روز آپ نے عصر پڑھی پھر میرے پاس آئے. اس وقت میرے پاس انصار کے قبیلہ بنی حرام کی کچھ عورتیں بیٹھی ہوئی تھیں. آپ نے یہ دونوں رکعتیں پڑھنا شروع کی تو میں نے ایک لڑکی کو آپ کے پاس بھیجا اور ان سے کہا کہ تو جا کر آپ کے بغل میں کھڑی ہو جا اور آپ سے پیر پوچھ کہ اللہ کے رسول ام سلمہ کہہ رہی ہے کہ میں نے تو آپ کو ان دونوں رکعتوں سے پڑھتے ہوئے منع کرتے ہوئے سنا اور اب آپ ہی نہیں پڑھ رہے ہیں. اگر آپ ہاتھ سے اشارہ کریں تو پیچھے ہٹ جانا، یعنی اللہ کے رسول نے اگر منع کیا تو پیچھے ہٹ جانا. اس لڑکی نے ایسے ہی کیا، آپ نے ہاتھ سے اشارہ کیا تو وہ پیچھے ہٹ گئی، یعنی نماز کے دوران جا کے پوچھ رہی تھی نا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہو گئے تو فرمایا اے ابو امیہ کی بیٹی، تم نے مجھ سے عصر کے بعد 2 رکعتیں پڑھنے کے بارے میں پوچھا ہے. دراصل میرے پاس عبد القیس کے چند لوگ اپنی قوم کے اسلام کی خبر لے کے آئے تو ان لوگوں نے مجھے باتوں میں مشغول کر لیا اور میں ظہر کے بعد یہ دونوں رکعتیں نہیں پڑھ سکا. یہ وہی دونوں رکعتیں ہیں، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے در حقیقت عصر کی سنتیں نہیں پڑھی بلکہ ظہر کی جو 2 رکعتیں تھی وہ بعد میں پڑھی. اور میرا خیال ہے یہ دیکھیں شیخ الالبانی کا بھی آ گیا، میرا خیال ہے ہم اس کو صحیح کریں گے. یہ ہم آئندہ بھی یہ حدیث پڑھیں گے. فشغلوا نے یہ دیکھیے کہ ڈھیر ساری انہوں نے احادیث کا حوالہ دے دیا کہ اتنی ڈھیر ساری احادیث جو ہے نا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے بارے میں آئی ہیں. لائیے میں آپ کو ترجمہ کر کے سناتی ہوں. صحیح بخاری کی یہ جو حدیث نمبر یہ ہے نا، جس کی راویہ ہند بنت حذیفہ ہے. اتانی اناس من عبد القیس للاسلام من قوم فشغلونی عن رکعتین اللتین بعد الظہر فہما ہاتان، کہ میرے پاس عبد القیس کے کچھ لوگ آ گئے تھے اسلام لانے کے لیے اور میں مشغول ہو گیا تو میں ظہر کے بعد کی رکھتے ہیں اب پڑھ رہا ہوں. ایک اور دیکھیے گا، یہ ایک اور حدیث صحیح بخاری میں ایک دوبارہ حدیث ہے. یہ اتانی ناس من عبد القیس فشغلونی عن الرکعتین اللتین بعد الظہر فہما ہاتان، وہی بات ہے کہ عبد القیس کے لوگ آ گئے تھے. صحیح مسلم میں بھی ہند بن حذیفہ سے روایت ہے کہ میرے پاس عبد القیس کے لوگ آ گئے تھے اور انہوں نے جو ہے نا ظہر کے بعد کی جو سنتوں کی پھر میں نے اس وقت پڑھا ہوں. ایگزیکٹلی وہی حدیث اب آتی چلی جا رہی ہے. صحیح مسلم میں بھی آ گئی ہے، صحیح سنن نبی داؤد میں بھی آ گئی ہے، سنن نسائی صغریٰ میں بھی آ گئی ہے. سنن نسائی صغریٰ میں 2 دفعہ یہ حدیث آئی ہے، سنن ابن ماجہ میں آ گئی. یہاں پہ دیکھتے ہیں شغلنی امر الساعی ان اصلیہما بعد الظہر فصلیتہما بعد السحر، میں کچھ کام کر رہا تھا جس نے مجھے منع کر دیا کہ میں وہ ظہر کے بعد والی پڑھوں، تو پھر میں نے ان کو عصر کے بعد پڑھ لیا. شغلت عن رکعتین بعد الظہر فصلیتہما الان. دیکھیں بلوغ المرام میں جو حدیث ہے، میں مصروف ہو گیا تھا، یہ رکعتیں نہ پڑھ سکا ظہر کے بعد والی اور میں ان کو اب پڑھ رہا ہوں. لا انما یکفیک ان تحتی علی رأسک 3 حثیات من ماء ثم تفیضی علیک الماء فتطہری. یہ حدیث کوئی اور سی ہے، یہ کوئی اور حدیث ہے. ٹھیک ہے جی، لیں جناب والا. اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے وہ سنتے پڑھنی ہے کہ نہیں پڑھنی.
देख लीजिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हुई वाली आ गई है। इसका ये देखिए जी, हदीस मज़कूर से मालूम होता है कि असर के बाद ज़ोहर की रह जाने वाली सुन्नतों की क़ज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खासा और इम्तियाज़ था। जैसे यानी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये खास था, आम लोगों के साथ नहीं है, ठीक है। जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तहज्जुद फ़र्ज़ थी, आम लोगों पर नहीं थी। मगर इमाम बहकी और इब्न हजर ने फरमाया कि इस रवायत का आखिरी हिस्सा आफा नक़ुदीहिमा इज़ा फ़तता क़ाल अल्लाह। जब उनसे पूछा गया कि जब ये रह जाएं तो क्या अल्लाह के रसूल हम इनकी क़ज़ा दें, तो आपने फरमाया नहीं, ठीक है। सही ये है कि असर के बाद क़ज़ा नमाज फ़र्ज़ हुई सुन्नत अदा की जा सकती है, लेकिन असर की नमाज पढ़ने से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। ये देखिए, या असर से पहले वाली सुन्नतों को अल्लाह के रसूल ने बाद में पढ़ लिया। वो वाला हो गया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ठीक है जी, चलिए ठीक है जी। लेडीज़ क्या कहते हैं आप लोग? अब मैं क्या करने लगी हूँ कि इसका मैं आपको लिंक भेजने लगी हूँ, इसको खुद पढ़िएगा और इसके साथ जो आपको समझ आए वो कर लीजिएगा, ठीक है। लीजिएगा जनाबे वाला, नीचे लिख देते हैं असर के नमाज, असर के बाद की सुन्नतों का हुक्म। अल्लाह मुबारक, गुड। और अब मुझे इजाज़त दीजिए आप सब लोग, और अल्लाह ताला आपसे भी कबूल फरमाए और मेरे से भी कबूल फरमाए, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक फरमाए। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। बस करें, 3 मिनट आज ऊपर ले लिए हमने।